अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन फैमिली वीज़ा का नया प्रोसेस और हुकूमती ऐलान, इसको कवर करूंगा। काफ़ी अहम इन्फॉर्मेशन है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन नया प्लान और मुश्किलात, ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है, इस पे काफ़ी दोस्तों के कमेंट्स भी आ रहे हैं, ताज़ा तरीन अपडेट्स भी हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद स्पेन हुकूमत की तरफ से नई सख्ती का ऐलान, काफ़ी अहम डेवलपमेंट है, इसको कवर करूंगा। और आखिर में बात करेंगे कि 2000 यूरो जो है हासिल करने का बेहतरीन मौका है जो कि नेशनल लेवल पे हुकूमत ने ऐलान किया है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स जो हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे जिनको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। सबसे पहला तो लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा वो मिलेगा स्पेन हुकूमत की तरफ से जो नई सख्ती का ऐलान किया गया है। और दूसरा लिंक जो आपको मिलेगा वो 2000 यूरो हासिल करने का जो बेहतरीन मौका है उसका लिंक मिलेगा। इन दोनों लिंक्स को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं कि लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस जो हैं वो आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले कि स्पेन फैमिली वीजा का नया प्रोसेस क्या है और नया हुकूमत ने ऐलान कौन सा किया है जिससे आपको जो है वो फायदा उठाना चाहिए। अब सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि स्पेन फैमिली वीजा का नया प्रोसेस क्या है। जैसे कि आप जानते हैं कि जो रेजिडेंट कार्ड होल्डर हैं वो पहले एक्स्ट्राखेरिया में अपनी फाइल को स्पेन में जमा करवाते हैं। यहां से फिंगर लेटर इशू होता है, उस फिंगर लेटर को तमाम डॉक्यूमेंट्स के साथ पाकिस्तान में टीसीएस ऑफिस के जरिए स्पेन एम्बेसी में जमा करवाना होता है। और इसमें आपको पता है कि घर की रिक्वायरमेंट भी है, इसमें फाइनेंशियल आपकी रिक्वायरमेंट्स भी है। चेक करने के बाद आप फैमिली को बुलवा सकते हैं। इसी तरह से अगर नेशनैलिटी होल्डर की बात करें तो उन पे ना तो घर की शर्त है और ना ही फाइनेंशियल कंडीशंस को देखने की शर्त है और ना ही उन्होंने एक्स्ट्राखेरिया में फाइल जमा करवानी है। डायरेक्ट जो है उन्होंने टीसीएस ऑफिस के जरिए वहां पे स्पेन एम्बेसी में फाइल जमा करवानी है अपनी फैमिली को बुलवाने के लिए। लेकिन अब नए प्रोसेस में थोड़ी सी तब्दीली की गई है और आने वाले वक्त में इसी प्रोसेस के जरिए जो है वो नेशनैलिटी होल्डर भी जो है अपनी फाइल, अपनी फैमिली की फाइल को जमा करवाएंगे। अब करना क्या है, सेम लाइक जिस तरह रेजिडेंट कार्ड होल्डर जो है वो एक्स्ट्राखेरिया में अपनी फाइल को जमा करवाते हैं, सेम इसी तरह से जो नेशनैलिटी होल्डर है उन्होंने भी अपनी फाइल को स्पेन में जमा करवाना है। उसके बाद जो है अगला प्रोसेस चलना है। अब ऐसा नहीं हो सकता कि आपने डायरेक्ट जी है वो अपनी फाइल को अपनी होम कंट्री में जमा करवा दिया यानी कि टीसीएस के जरिए स्पेन एम्बेसी में। अब ऐसा आने वाले वक्त में मुमकिन नहीं होगा। अब वही प्रोसेस अपनाना होगा स्पेन नेशनैलिटी होल्डर्स को भी जो कि रेजिडेंट कार्ड होल्डर्स अपना रहे हैं। लेकिन यहाँ पे ये बताता चलूं कि आपके लिए बिल्कुल भी घर की या फाइनेंशियल कंडीशन जो है वो सिर्फ और सिर्फ रेजिडेंट कार्ड होल्डर्स के लिए है, वो नेशनैलिटी होल्डर्स के लिए नहीं है। इस वजह से वो आप पे लागू नहीं होगी, आप उससे एग्जेम्प्ट हैं। तो इस वजह से वो आपने तैयार नहीं करनी। लेकिन बाकी जो डॉक्यूमेंट अपनी फैमिली के वो तमाम के तमाम आपने बुलवा मंगवा के उसी तरह से प्रोसेस करना है जिस तरह से रेजिडेंट कार्ड होल्डर्स करते हैं। अब हुकूमती ऐलान की तरफ चलते हैं। हुकूमत ने एक बहुत अच्छा ऐलान किया है जो कि नेशनल लेवल का ऐलान है। इसमें 18 साल से लेके जो 30 साल के नौजवान हैं उनके लिए एक बड़ी फैसिलिटी रखी गई है। इन गर्मियों की छुट्टियों में अगर वो पूरे यूरोप में या खासतौर पर स्पेन में सैर करना चाहते हैं, यूरोपीय यूनियन की तरफ से तो ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाई थी और आपको बताया था कि नौजवानों के लिए जो है वो पूरे यूरोप में सफर करना जो है वो 50 to 80% जो है वो रायत दी गई है। अब स्पेन में जो नौजवानों को रायत दी गई है वो 90% तक जो है वो रायत दी गई है। फॉर एग्जाम्पल अगर एक टिकट जो है वो 100 यूरो की है तो सिर्फ और सिर्फ 10 यूरो जो है या मैक्सिमम 20 यूरो जो है वो नौजवानों को पे करने होंगे, बाकी जो है उनकी टिकट गवर्नमेंट पे करेगी। तो इसमें काफी अच्छा डिस्काउंट दिया गया जिसमें खास तौर पे इस चीज को मद्देनजर रखा गया कि जो नौजवान लोग हैं वो ट्रेवल कर सकें इन गर्मियों के सीजन में जो कि अभी छुट्टियां होने जा रही हैं। तो यहाँ पे आपको मुकम्मल मालूमात अगर आप लेना चाहते हैं और ये किस तरह से आपने अप्लाई करना है, ये ट्रांसपोर्ट की वेबसाइट जो है उस पर भी जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। जो आपके नज़दीक तरीन ट्रेन स्टेशन है वहां पे भी जाके ऑफिस में आप इंफॉर्मेशन भी ले सकते हैं, अप्लाई भी कार्ड कर सकते हैं। इसके साथ साथ मजीद ये इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो ऑनलाइन भी तमाम इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। अब दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन नया प्लान और मुश्किलात, जो कि ताज़ा तरीन कुछ अपडेट्स हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। इस वक्त जो सिचुएशन है वो 2-3 तरह से काफी ज्यादा जो है वो गंभीर है। एक तो आपको पता है कि 20 मई
جو 25 ہے اس میں نئے قوانین کی جو ہے وہ منظوری ہونے کے بعد جو ہے آغاز کیا گیا ہے۔ اس کے آغاز ہوتے ہی بہت زیادہ جو لوگ کافی عرصے سے اپنی فائلوں کو روک کے بیٹھے تھے کہ جیسے نئے قوانین آئیں گے ہم اپنی فائلوں کو سبمٹ کریں گے، ایک تو وہ جو ہے وہ رش اچانک اکسترا خیریہ پہ بڑھا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اکسترا خیریہ نے اپنی ہڑتال کی بھی اناؤنسمنٹ کی ہے، جو میں نے آپ لوگوں کے لیے لاسٹ ویک میں ویڈیو بنائی تھی اور اس میں بتایا تھا کہ جو ایڈمنسٹریٹو ہے اکسترا خیریہ کی، ان کی طرف سے جو سندیکات ہے انہوں نے بھی اناؤنس کر دیا ہے کہ وہ ہڑتال پہ جا رہے ہیں۔ یہ دو وجوہات مین جو ہے ہونے کے بعد کچھ مزید جو ہے وہ ایکٹیویٹیز کی گئی ہیں، جس کی وجہ سے حالات مزید گمبھیر ہو رہے ہیں۔ حالات گمبھیر کس طرح ہو رہا ہے کہ اکسترا خیریہ کو صحیح طور پہ ٹریننگ نہیں دی گئی کہ نئے قوانین سے کس طرح سے نپٹنا اور کس طرح سے اس پہ کام کرنا ہے، جس کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے کہ خاص طور پہ جو لوگ تجدید کروانے کے لیے، رینیویشن کروانے کے لیے اپنے کارڈوں کی سبمٹ کروا رہے ہیں، اس میں بہت زیادہ ایرر آ رہے ہیں۔ ایک تو وہاں پہ آپشن جو ہے آن لائن اوپن نہیں ہو رہا، دوسری طرف جو ہے آپ کی فائلیں رینیو کے لیے وہاں پہ پریزنٹ نہیں ہو رہی۔ امید ہے کہ یہ زیادہ عرصے تک پروسیس نہیں رہے گا، ان قریب اس کو سالو کر لیا جائے گا حکومت کی طرف سے، لیکن بہت سارے دوست اس کی وجہ سے پریشان ہیں۔ پریشانی آپ نے اس وجہ سے نہیں لینی کہ صرف آپ کے ساتھ یہ مسئلہ نہیں ہے اور یہ ٹیکنیکل مسئلہ ہے اور گورنمنٹ کو اس کے بارے میں پتہ ہے، اس وجہ سے تسلی رکھیں، ان قریب بہت زیادہ امید ہے کہ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین حکومت کی طرف سے ایک نئی سختی کا اعلان کیا گیا ہے۔ اصل میں جب بھی کوئی قانون بنتا ہے کسی خاص طبقے اور لوگوں کے فائدے کے لیے، تو اس میں بہت زیادہ جو ہے وہ 2 نمبر لوگ میں بولوں گا، ایجنٹ مافیا ٹائپ اور جو ایسے موقعوں کا فائدہ اٹھانے والے ہوتے ہیں وہ آ جاتے ہیں۔ تو یہی سچویشن جو ہے اوکوپاسیون کی جو اس وقت مسئلے مسائل ہیں، لوگ دوبارہ سے جو چھٹیوں پہ جانا چاہتے ہیں وہ اسی گھبراہٹ کا شکار ہیں کہ ہمارے گھر میں جو ہے وہ پیچھے سے قبضہ نہ ہو جائے، اور حکومت میں پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ جو ہے نئی اپڈیٹس لازمی دیں، نیا قانون بنائیں تاکہ جو لوگ قبضہ کرتے ہیں گھروں پہ ان کو روکا جا سکے۔ ایک ایسا قانون ہے جس کی وجہ سے بہت زیادہ جو ہے وہ اوکوپاسیونز ہوئی ہیں گھروں کی۔ وہ قانون کیا ہے؟ وہ قانون یہ ہے کہ منوری داد اگر کسی فیملی کے بچے اس کے ساتھ ہیں اور وہ قبضہ کر لیتے ہیں کسی کے گھر پہ، تو وہ آپ اس کو نہیں چھڑوا سکتے۔ اگر 48 گھنٹے گزر جاتے ہیں تو پھر تو بالکل بھی آپ نہیں چھڑوا سکتے۔ پھر آپ کو کیا کرنا ہوگا؟ پھر آپ کو عدالتی کارروائی کی طرف جانا ہوگا، جس پہ سال ہر سال لگ سکتے ہیں۔ تو یہ تمام سچویشن سے بچنے کے لیے، نپٹنے کے لیے حکومت جو ہے اس نے ایک نئی سختی کی اناؤنسمنٹ کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو منوری داد کا سہارا لینے کے بعد لوگ جو ہے وہ گھروں پہ قبضہ کرتے ہیں، ہم ان کے خلاف اب کارروائی کریں گے۔ مطلب یہ کہ بچوں کو بالکل بھی نہیں دیکھا جائے گا۔ اگر آپ نے کسی کے گھر پہ قبضہ کر لیا ہے اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے چھوٹے بچے ہیں، آپ کو نہیں نکالا جائے گا، کوئی پرابلم نہیں ہوگی، تو یہ ایک دلیتو کنسیڈر کی جائے گی اور آپ کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ آپ بالکل بھی کسی کے گھر کو توڑ کے اس پہ قبضہ نہیں کر سکتے۔ اس پہ کافی اہم اپڈیٹس اور بھی ہیں جو کہ آپ کو میں نیچے لنک نمبر 1 پرووائڈ کر رہا ہوں، وہاں پہ آپ کلک کریں گے تو اس کی تمام تفصیل جو ہے وہ درج ہے۔ اب دوستوں پہلے جیسے معاملات نہیں رہنے، جو لوگ گھروں پہ قبضہ کیے بیٹھے ہیں اگر وہ بینکس کے ہیں تو بینک جو ہے اپنی عدالتی کارروائی کے ذریعے خالی کروائیں گے، اگر وہ پارٹیکولرز کے ہیں، انڈیویجولز کے لیے تو پھر بڑے مسئلے ہو سکتے ہیں جنہوں نے ان گھروں کو پہ قبضہ کیا ہوا ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں 2000 یورو حاصل کرنے کا بہترین موقع۔ اس پہ دوستوں آج سے 2-3 ہفتے پہلے بھی میں نے ویڈیو بنائی تھی، لیکن اب یہ رقم جو ہے وہ ملنا شروع ہو چکی ہے۔ اگر آپ کے پاس آلریڈی بی لائسنس ہے اور اب آپ بس کا لائسنس کرنا چاہتے ہیں یا کمیون کا سی لائسنس اور بس کا ڈی لائسنس کرنا چاہتے ہیں تو حکومت جو ہے آپ کو 2000 یورو تک جو ہے وہ فنڈ کرے گی۔ اگر آپ بس کا کرنا چاہتے ہیں تو اس کا 2000 یورو، اگر آپ کمیون کا کرنا چاہتے ہیں تو اس کا 2000 یورو۔ تو اس طرح سے آپ جو ہے اپنے ایکسپینس نکال سکتے ہیں۔ وہ لوگ جو انٹرسٹڈ ہیں بس کے لائسنس کے لیے یا کمیون کے لائسنس کے لیے، ان کے لیے ایک بڑی اپرچونٹی ہے، حکومت ان کو پے کرے گی۔ اس کی اگر مزید ڈیٹیل آپ جاننا چاہتے ہیں
تو نیچے جو میں لنک نمبر 2 آپ کو پرووائڈ کر رہا ہوں وہاں پہ کلک کریں گے تو تمام انفارمیشن آپ کو مل جائے گی۔ یہ یاد رکھیں کہ یہ نیشنل لیول کی امداد ہے، اس میں آپ کو جو ہے صرف اور صرف یہ ہے کہ یہ امداد حاصل کرنے کے لیے آپ کا داخلہ ہونا چاہیے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو ہے وہ وہاں پہ اٹینڈنس سٹارٹ ہونی چاہیے کسی بھی آتو اسکولوں میں۔ اس میں آتو اسکولہ کافی اہم کردار ادا کرے گا اس امداد کو حاصل کرنے کے لیے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔